खैबर पख्तूनख्वा के इलाके सवाबी में क्लाउड बर्स्ट ने तबाही मचा दी। गांव दारवड़ाई में 15 अफराद जाँ बहक, दर्जन से जायद घर डूब गए। गदून में मकान की छत गिरने से 4 अफराद जाँ बहक, 7 जख्मी। डेप्टी कमिश्नर की रेस्क्यू ऑपरेशन में शहरियों से रजाकाराना मदद की अपील। स्टेफा मोट नदी में शदीद तुग़यानी, पानी घरों और दुकानों में दाखिल। शहरी छतों पर चढ़कर जाने बचाने पर मजबूर। खोड़ में पुल और गाड़ियां रैले में बह गई। एबटाबाद की तहसील हवेलिया में दौड़ नदी में तुग़यानी। शाहराए रेशम का अयूब पुल बैठ गया, ट्रैफिक बंद। नौशहरा में बारिश के दौरान छत गिरने से मियाँ बीवी जाँ बहक। पेशावर में मूसलाधार बारिश से सड़कें तालाब बन गईं। नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब, पानी घरों में दाखिल। सवात, शांगला, बुनेर, कोहाट और चारसदा में भी बारिशें। बारिश बरसाई हुई थी, बस ये तहखाना मुकम्मल डूबा हुआ है और पता नहीं है क्या आफत ज़्यादा इलाका है। बस मार्केट सब अरबों का नुकसान हुआ है। यहाँ पर जब भी ये सैलाब आते हैं तो हमारे इलाकों करोड़ों रुपए की गाड़ी इधर जो होते हैं वो डूब जाते हैं। बहुत सारा तावान हम पे है। अंडरग्राउंड मार्केटों में बिल्कुल एक फुट तक, बल्कि 1 फुट से ज़्यादा पानी कड़ी हुई थी, तो लोगों को बहुत तकलीफ भी है, नुकसान भी बहुत पहुँचा है। आफत ज़दा बुनेर फिर बारिशों और सैलाब की जद में। बरसाती नालों में पानी की सतह बुलंद। मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियाँ मुतासिर होने का खदशा। 5 सरकारी स्कूल मुकम्मल तबाह, 17 को जुज़वी नुकसान पहुँचा। गवर्नमेंट गर्ल्स प्राइमरी स्कूल बाकले की 4 दीवारी मुनहदिम। गवर्नमेंट हाई स्कूल गाजी खनई में असातिज़ा की हाजिर दिमागी से 300 बच्चों की जानें बच गईं। बलाई पंजाब में क्लाउड बर्स्ट की वार्निंग अलर्ट। मरी, चकवाल, सुहावा, पिंडी घेप और गोजर खान में मूसलाधार बारिश। मुल्तान, सरगोदा, अहमदपुर सियाल और गढ़ महाराजा में भी बरसात। कोहे सुलेमान में बारिश से रोत कोहियों में तुग़यानी। दरियाए सिंध में तरबेला, कालाबाग, चश्मा और तौसा बैराज पर दरमियाने दर्जे का सैलाब। दरियाए सतलुज में हेड सुलेमानकी के मकाम पर पानी की सतह मजीद बुलंद। महकमे मौसमियात के मुताबिक कराची में गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्के। सिंध और बलूचिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में भी बारिश की पेशगोई। बारिशों का हालिया सिलसिला 22 अगस्त तक जारी रहेगा। आज़ाद कश्मीर में भी तेज बारिशें। रावलाकोट में पूंछ यूनिवर्सिटी की खातून लेक्चरर डॉक्टर गुलेलाला की गाड़ी नाले में बह गई। रेस्क्यू ऑपरेशन में लाश मिल गई। बरसाती नालों का पानी मार्केट्स में दाखिल। वादी नीलम में शंडास के मकाम पर सयाहों की गाड़ी खाई में जा गिरी। ड्राइवर और खातून समेत 5 अफराद जाँ बहक, 1 जख्मी। मुजफ्फराबाद, कोटली, वादी नीलम और 8 मकाम में बारिश का सिलसिला जारी। शहराए नीलम पर लैंड स्लाइडिंग से ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। जिले इंतजामिया का क्लाउड बर्स्ट के खतरे का अलर्ट। नीलम और बाग में तालीमी इदारे आज और कल बंद। पाकिस्तान में बारिशों और सैलाब से अमवात पर सऊदी क़यादत का इजहार अफसोस। सऊदी शाह मोहम्मद बिन सलमान और वली अहद मोहम्मद बिन सलमान का सदर जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के नाम हमदर्दी का पैगाम। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस का भी सैलाब से नुकसानात पर गहरे दुख का इजहार। कहा, सैलाब से मुतासरा अफराद के साथ खड़े हैं। ना सिर्फ NDMA वज़ीर आज़म की हिदायत पर राब्ते में हैं प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स के साथ, बल्कि इमदादी सामान की तरसील भी की जा रही है। मॉनसून के रवा सीजन में 670 अफराद जाँ बहक, 929 जख्मी हुए। चेयरमैन NDMA की वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में ब्रीफिंग। सैलाबी सूरत हाल, इमदाद और बचाव की सरगर्मियों का जायजा। विफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, NDMA सूबाई हुकूमतों से राब्ते में है। विफाकी वज़ीर मुसद्दिक मलिक कहते हैं, मौसमियाती तब्दीली से क्लाउड बर्स्ट की सूरत हाल है। चेयरमैन NDMA लेफ्टिनेंट जनरल इनाम हैदर ने कहा, माहौलियाती तब्दीलियों से ग्लेशियर तेजी से पिघल रहे हैं। गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर को खतरा है। मॉनसून के मजीद 2 से 3 स्पेल मुतवक्के हैं। क्लाइमेट चेंज की वजह से हमारे ग्लेशियर्स तेज़ी से पिघल रहे हैं, जिसकी वजह से न सिर्फ इस साल बल्कि आगे आने वाले सालों में शायद ये ख़तरा थोड़ा सा ज़्यादा भी हो सकता है। वज़ीर आज़म का विफाकी काबीना की 1 माह की तनख्वाह सैलाब मुतासरीन के लिए अतिया करने का ऐलान।
شہباز شریف کی زیر صدارت کے پی گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں سیلاب متاثرین کے لیے امدادی سرگرمیوں پر اجلاس۔ وزیر اعظم کی کے پی کے مختلف اضلاع میں متاثرین کی مدد میں وفاقی اداروں کو مزید متحرک کرنے کی ہدایت۔ کہا تمام متعلقہ وزراء کے پی، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان جائیں، بجلی، پانی، سڑکوں اور دیگر سہولیات کی بحالی کی نگرانی کریں۔ این ڈی ایم میں فوری طور پر نقصانات کا حتمی جائزہ پیش کرے۔ کے پی کابینہ اراکین کا بھی 15 روز کی تنخواہ سیلاب زدگان کو دینے کا فیصلہ۔ جائیداد اور قتل کے مقدمات 24، رقوم کے تنازعات کے معاملات 12 ماہ میں نپٹائے جائیں گے۔ کرایہ داری مقدمات، فیملی دعوے اور لیبر کیسز 6 ماہ میں نپٹائے جائیں گے۔ قومی عدالتی پالیسی ساز کمیٹی نے فیصلوں کی منظوری دے دی۔ کمیٹی کا اجلاس چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی زیر صدارت ہوا۔ کمیٹی نے کم عمر اشخاص کے فوجداری کیسز 6 ماہ، قتل کیس نپٹانے کے فوجداری ٹرائل کی مدت 24 ماہ طے کر دی ہے۔ اجلاس میں تمام ہائی کورٹس کے چیف جسٹس اور اٹارنی جنرل منصور عثمان اوان نے شرکت کی۔ اٹارنی جنرل نے زیر حراست شخص کو 24 گھنٹے میں میجسٹریٹ کے سامنے پیش کرنے کے لیے میکانزم بنانے کی یقین دہانی کرائی۔ عدالتی امور میں خارجی مداخلت بارے SOPs کا بھی جائزہ لیا گیا۔ اعلامیے کے مطابق بیرونی مداخلت 24 گھنٹوں میں رپورٹ اور اس پر ایکشن 14 روز میں ہونا چاہیے۔ ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے کے لیے جاپان کے تجربات سے سیکھنے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا جاپان کے تجارتی، معاشی اور ثقافتی مرکز یوکوہاما کا دورہ۔ سڑکوں اور عمارتوں کا تعمیراتی معیار جاپان کے برابر لانے پر بات چیت۔ لاہور اور اسلام آباد میں تیز رفتار ٹرین چلانے کے لیے جاپانی ماہرین سے بریفنگ لی۔ مریم نواز کا جدید ترین جاپانی چیئر لفٹ اور ایئر کیبن منصوبوں کا بھی جائزہ۔ فیکٹری اکنامی کا معاشی استحکام آ چکا ہے۔ بہت عرصے کے بعد یہ ایسا ہوا ہے کہ 3 گلوبل ریٹنگ ایجنسیز آر ناؤ آل آن دی سیم پیج۔ پاکستان کو موسمیاتی تبدیلیوں اور بڑھتی آبادی کے چیلنجز درپیش۔ ماحولیاتی جنگ میں نجی شعبے کو حکومت کا ساتھ دینا ہوگا۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا پاکستان ہندو کونسل جاب فیئر اور تیسری تعلیمی نمائش کی افتتاحی تقریب سے خطاب۔ کہا حکومت کا کام بہتر ماحول فراہم کرنا ہے۔ پرائیویٹ سیکٹر کو معاشی استحکام کے لیے کردار ادا کرنا ہوگا۔ ٹیکنالوجی مستقبل کا راستہ ہے، ہم AI ورلڈ کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ اسٹیٹ بینک ایکسچینج ریٹ اور شرح سود پر کام کر رہا ہے۔ آئندہ چند سالوں میں حالات مزید بہتر ہوں گے۔ 3 عالمی ریٹنگ ایجنسیز نے پہلی بار مل کر پاکستان پر اعتماد کیا۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں ریکارڈ پر ریکارڈ، 1,48,000 کی حد بھی عبور۔ موڈیز کی پاکستان کی کریڈٹ ریٹنگ میں 1 درجہ ترقی اور مارکیٹ میں کیش کی فراوانی پر خریداروں کا رش لگا رہا۔ 1750 پوائنٹس تیزی کے بعد 100 انڈیکس 1,48,196 پر بند۔ 61 کروڑ حصص کی تجارت میں منافع کا حجم 170 ارب روپے رہا۔ توقع سے بہتر کارپوریٹ ریزلٹس نے بھی سرمایہ کاروں کو نیا اعتماد دیا۔ گولڈ مارکیٹ میں سونا 1,500 روپے مہنگا، 1 تولہ 3,57,700 روپے کا ہو گیا۔ منی لانڈرنگ کیس میں عدم پیشی پر پاکستان تحریک انصاف کے رہنما پرویز الہی کے وارنٹ جاری۔ اسپیشل کورٹ سینٹرل لاہور کے جج عارف خان نیازی نے چوہدری پرویز الہی اور ان کے خاندان کے اراکین کے خلاف کیس کی سماعت کی۔ عدالت کا پرویز الہی کی ایک پیشی کے لیے استثناء کی درخواست مسترد، عدم حاضری پر برہمی کا اظہار۔ درخت لگاؤ، ماحول کو بہتر بناؤ۔ ملک گیر شجرکاری مہم کا آج سے آغاز۔ رواں سیزن 41 ملین نئے پودے لگانے کا ہدف مقرر۔ صدر آصف زرداری نے پیغام میں کہا، پاکستان کو موسمیاتی تبدیلی کے شدید خطرات کا سامنا ہے۔ کسی بھی قوم کی بھلائی اور ترقی اس کے جنگلات اور قدرتی ماحول کے تحفظ پر منحصر ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا، جنگلات کی کٹائی، بڑھتا ہوا درجہ حرارت اور مسلسل سیلاب جیسے چیلنجز لاکھوں زندگیوں کو متاثر کرتے ہیں۔ شجرکاری مہم پاکستان کے مستقبل کے تحفظ کے لیے اہم اقدام ہے۔